अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। जहां भी होंगे अल्लाह पाक की हिफ्ज़ो अमान में होंगे। नाज़रीन, 16 जुलाई को पंजाब की यूनियन काउंसिल देवल मरी के इलाके में एक इंतहाई दिलखराश वाक़या पेश आया, जिसके मतलब बाकायदा वहाँ पर कई प्रोटेस्ट हो चुके हैं। इंतज़ामिया को बार बार बावर करवाया गया कि एक इंसान का नाहक कत्ल किया गया है। वैसे भी एक इंसान की जो हुर्मत है, इंसान की जो जान की कीमत है, उसके बारे में कुरान मजीद में कहा गया है एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। और उसके बाद अगर वो माशरा उस इंसान के कत्ल के खिलाफ उठता नहीं है, आवाज नहीं उठाता, तो गोया वो माशरा भी उस कातिल के साथ शरीक है जिसने उसको कत्ल किया है। इस वाक़े के मुतालिक मैं आपको बताता चलूं कि ये जो वाक़या हुआ था, ये 16 को तकरीबन 11 बजे के करीब ये वाक़या पेश आया कि तल्लत महमूद नामी शख्स जो चक शहजाद इस्लामाबाद हॉस्पिटल के अंदर लैब इंचार्ज थे, वहां पर देवल इनका इलाका आबाई इलाका बनता है और ये वहां पर थे। और वहां पर एक रस्ते की बुनियाद पर एक तनाज़ा बना मकामी लोगों के साथ, वहां पर ही आपस में इनकी कोई तलह कलामी हुई 1-2 दिन पहले। तो इसके बाद वहां पर कुछ जिरगा बैठा और उस जिरगे के अंदर सलाह सफाई की बात की गई, उनके दरमियान जो मामला थे उनको खत्म करने की बात की गई। पर वहां पर जो मकामी लोग थे जिनके साथ इनका मामला चल रहा था, मोहम्मद मुमताज नामी शख्स हैं और काफी ताकतवर समझे जाते हैं। और मुझे नहीं पता कि ताकतवर समझे कैसे जाते हैं, शायद ताकतवर की यहाँ तारीफ जो है वो किसी के पास ज्यादा पैसा होना या रोब दबदबा होना, लोग इसको ताकतवर समझते हैं। लेकिन हकीकत में ताकतवर तो वो होता है जिसके पास अपना कलमा हक बुलंद करने की ताकत हो और जो मजलूम के साथ खड़े होने की ताकत रखता हो, वही ताकतवर होता है। तो ऐसे जालिम लोगों की बात यहाँ पे की जा रही है कि जिनके साथ इनका तनाजा चल रहा था, तो इन्होंने जिरगे के बाद वहां पर बाहर की एक और जगह से 2-3 लोगों को बुलाकर वहां पर फायरिंग करवाई। और उस फायरिंग के नतीजे में तल्लत महमूद नामी शख्स जो है वो बुरी तरह जख्मी हुआ। और जब उसको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, मरी के मकामी हॉस्पिटल में जब मुंतकिल किया जा रहा था, तो वहां पर उनकी मौत वाक़ई हो गई। अब इस सारी सूरत-ए-हाल के बाद इंतजामिया का ये काम बनता था कि मौके पर पहुंचकर जो लोग इस पूरे वाक़े के अंदर जिम्मेदार थे उनको फौरन वहां पे अरेस्ट करती, उनके खिलाफ कार्रवाई करती। पर अफसोस यह है कि हमेशा की तरह वही हीले बाने किए गए, यहाँ पर इस वाक़े पर भी हीले बाने किए गए। जब इंतजामिया ने कोई कार्रवाई नहीं की, जिस दिन तल्लत महमूद नामी शख्स की जब वहां पर मौत वाक़ई हो जाती है, तो उस दिन अगले दिन वहां पर ही जिका गली के मकाम पर मकामी आबादी की तरफ से पुरजोर एहतजाज किया गया, मुजाहरा किया गया कि इंतजामिया ने अभी तक कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया। उसके बाद इंतजामिया वहां पर पहुंचती है और ये यकीन दहानी करवाई जाती है कि अगले 2 दिनों तक कातिलों को गिरफ्तार कर दिया जाएगा और FIR करवाई जाती है। FIR में 302, 148 और 149 की दफात शामिल की गई हैं। और इन दफात में जो तल्लत महमूद है उनके बेटे की तरफ से ये FIR करवाई गई है। और उसमें जो नाम नामजद करवाए गए उसमें मोहम्मद मुमताज, हारून रशीद, मानी उर्फ जो है उसका है लोरा से जिनका ताल्लुक था। और ये अपने 3 लोगों के साथ वहां पे यूनियन काउंसिल देवल के अंदर जाते हैं और वहां जाकर फायरिंग करते हैं। इन लोगों के खिलाफ FIR भी हो गई। दोबारा 2 दिन गुजरने के बावजूद जब पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, तो वहां पर एहतजाज हुआ, देवल के मकाम पर रास्ता ब्लॉक कर दिया गया और काफी टाइम तक 2-3 घंटे तक एहतजाज जारी रहा। उसके बाद जब इंतजामिया वहां पर पहुंची तो उसने मजीद 4 दिन की बात की कि 4 दिनों तक हम मुल्जमान को गिरफ्तार कर लेंगे। पर अफसोस ये है कि अभी तक जो इत्तलाहात आ रही हैं या जो इन मुल्जमान के बारे में जो सुनने में आ रहा है, उसमें जो मोहम्मद मुमताज नामी शख्स था, क्योंकि इसकी बाहर की दुनिया में भी अच्छे खासे ताल्लुकात हैं और वहां पे जापान में रह कर आया हुआ था। और इसके साथ साथ जो इसके ताल्लुकात कुछ ऐसे लोगों के साथ भी थे जो कराची में आबाद थे। और ये मुमताज नामी शख्स जो है वो यहाँ से भाग कर कराची चला गया और कराची से इसने अपने दोस्तों के हमरा ये वहां से बाहर चला गया। अब ये इंतजामिया की यहाँ पे आप देखें कि इंतजामिया किस हद तक एक्टिव थी कि उसने किस हद तक तल्लत महमूद नामी जो शख्स मारे गए, इंतहाई शरीफ नफ्स
انسان تھے جن کے بارے میں پورا علاقہ گواہی دے رہا ہے کہ یہ ناحق مارا گیا. اور ناحق خون بہانے کے بارے میں پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایک انسانیت کا قتل جو ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل سمجھا جاتا ہے. اور اس کے بعد جو ایک اور جگہ پہ حدیث میں آیا ہے کہ اگر کسی انسان کے ناحق قتل کے اندر زمین و آسمان کے لوگ بھی شامل ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو قیامت والے دن جہنم میں اوندے منہ ڈال دے گا. تو یہ اگر ہم لوگ اگر آج اس قتل کے خلاف اٹھیں گے نہیں، آواز نہیں بلند کریں گے، تو اسی طرح ہوتا جائے گا کہ مزید کچھ لوگ اپنی طاقت کے نشے میں آ کر اس طرح بے گناہ لوگوں کو مارتے رہیں گے، اپنا روب و دبدبہ وہاں پہ جماتے رہیں گے، جس کی وجہ سے ایسے مسائل پیدا ہوں گے. اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کے پاس اسلحہ کہاں سے آتا ہے؟ ایسے لوگ اسلحہ لا کر اپنے علاقے کے اندر جو یہ بری طرح سے وہاں پہ خوف و ہراس پیدا کرتے ہیں، ان لوگوں کے خلاف انتظامیہ کیوں نہیں عمل میں آتی؟ اب 4 دن گزر جائیں گے، 2 دن کے بعد جمعے والے دن ان کے 4 دن پورے ہو جائیں گے، اور اگر 4 دنوں کے اندر پنجاب پولیس یا انتظامیہ ان لوگوں کو گرفتار نہیں کرتی تو اپنے حسب وعدہ اس چیز پہ وہ جو وعدہ انہوں نے کیا تھا اس پہ ان کو یاد رہے کہ انہوں نے دن جو دیا تھا. اب دوسری طرف سے جمعے والے دن دوبارہ سے جو مین روڈ جو جا رہی ہیں، جو روڈ جا رہی ہے کشمیر کی طرف ایکسپریس وے، اور جو اوپر سے جی ٹی روڈ جو جا رہی ہے، ان دونوں روڈز کو بند کر دیا جائے گا. جو اوپر دیول سے جا رہی ہے اور نیچے دیول سے جو روڈ جاتی ہے کشمیر کی طرف، ان دونوں روڈز کو وہاں سے بند کر دیا جائے گا. الٹیمیٹلی جو نقصان ہوگا یا جو شکار ہوں گے وہ یہاں سے باہر سے جانے والے لوگ ہوں گے، سیاح ہوں گے، یا وہاں کے مقامی آبادی ہوگی. لیکن انتظامیہ کیوں نہیں حرکت میں آتی؟ سارے معاملے کی جو ذمہ دار اس وقت بنتی ہے وہ انتظامیہ بنتی ہے. آخر انتظامیہ کب ہوش کے ناخن لے گی؟ وہ طلعت محمود کو انصاف فراہم کیوں نہیں کر رہی؟ اور ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر انتظامیہ اپنی کارروائی نہیں کرتی اور ملزمان کو گرفتار نہیں کرتی تو ہر شخص جو ہے وہ طلعت محمود کے ساتھ کھڑا ہے، اور جب تک اس کو انصاف نہیں ملے گا اس وقت تک احتجاج ہوتا رہے گا، اور اس وقت تک انتظامیہ سے سوال ہوتا رہے گا. اب یہ آپ لوگوں پر کام بنتا ہے، یہ آپ لوگوں کا کام بنتا ہے کہ آج اگر ایک طلعت مارا گیا، کل کوئی اور بے گناہ مارا جائے گا. اگر آج اس بے گناہ انسان کے لیے آج ہم اٹھے نہیں، آج اس کے لیے کھڑے نہیں ہوئے، آج اس کے لیے ہم نے آواز نہیں بلند کی، تو کل کوئی آپ کا بچہ، آپ کا باپ، آپ کا بھائی، آپ کا کوئی دوست ان قاتل گنڈوں کے ہاتھوں شکار کا نشانہ بنے گا. تو پھر اسی طرح ہم احتجاج کرتے رہیں گے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس وقت پوری جو آبادی ہے، پوری جو یونین کونسل کے لوگ ہیں، ان سے سوشل بائیکاٹ کریں، ایسے لوگوں کے ساتھ تعلقات نہ رکھیں جو معاشرے کے اندر سور کا کردار ادا کر رہے ہیں، جو معاشرے کے اندر بیڑیے کا کردار ادا کر رہے ہیں. ایسے لوگوں پر کڑی نظر رکھی جائے، اور ایسے لوگ جو طاقت کے نشے میں یہ سمجھتے ہیں کہ وہ قانون کی گرفت سے بچ جائیں گے یا علاقے کے اندر ان کے خلاف بولنے والے لوگ نہیں ہوں گے، تو یہ ان کی بھول ہے. یہ اب وہ دور نہیں رہا کہ جب آپ کوئی قتل کریں گے تو لوگ خاموش ہو کر بیٹھ جائیں گے. یہ میرا ان تک پیغام ہے کہ اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دیں، اسی میں آپ کی بھلائی ہے، اسی میں علاقے کی بھلائی ہے، اور قانون کا سامنا کریں. شکریہ.